पठान और एमकेएम की जंग थी, औरतों को भी गोली मारते थे, औरतें भी निकलती, इतनी कर्फ्यू सख्त है। मासूम बच्चों को भी जामे फारूकी के तलबा धड़ाधड़ जा रहे थे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। इस वीडियो को मुकम्मल देखें, दूसरों तक पहुँचाएं, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। तलबा को पकड़ते थे, 84-85 की पठान और एमकेएम की जंग थी, औरतों को भी गोली मारते थे, औरतें भी निकलती, इतनी कर्फ्यू सख्त है। मासूम बच्चों को भी जामे फारूकी के तलबा धड़ाधड़ जा रहे थे। वो कर्नल कोई दीनदार था, समझे, वो ब्रिगेडियर दीनदार बार बार आकर के कहते हैं, सलीमुल्लाह तुझ पे कुर्बान जाऊँ, आपसे मुझे अकीदत है, लेकिन ये बेगैरत जो है ना, ये आपके तालिब सफ़ेद कपड़े वाले, खुदा की कसम हम परिंदों को भी नहीं छोड़ते, ऐसे सख्त वो है। कर्फ्यू है, तालिब इल्म निकल रहे जा रहे हैं, निकल, हम इनको कैसे मारें? और ये सारी ड्यूटी मेरी है, अल्लाह को मेरी निगरानी है। शाह फैसल कानून नंबर 1 पर, 3 पर, 2 पर, 4 पर, इन सब पर मैं घूमता फिरता हूँ। ये तालिब इल्म सारे, एक तालिब इल्म को कर्नल ने नोट किया कि ये कुत्ते का बच्चा बार बार आ रहा है, जा रहा है। एक दिन देखा, दूसरे दिन, तीसरे दिन कहा इसको पकड़ लो। उसको फौजियों ने पकड़ लिया। कर्नल कहता है कि मैंने खुद हजरत जी से उसने वाक्य बयान किया। कहते मैंने कहा इसको इधर लाओ। मैंने कहा कि बेगैरत आदमी, आपको शर्म नहीं आती? आपको मैं जानता हूँ, हमारी ड्यूटी यहाँ कई दिन से, तू बार बार आ रहा है, जा रहा है। बाकी किसी तालिम को मैं समझ रहा हूँ किसी ज़रूरत के तहत कहीं निकल गया, लेकिन तू बार बार, तुझे देख रहा हूँ, रोज़ाना तुझे देख रहा हूँ, तुझे नहीं छोड़ूंगा बेगैरत की। अब बोल, तू कुर्सी बनेगा या मुर्गा बनेगा? कुर्सी जानते हो कितने मुश्किल है कुर्सी बन, आदमी के पाँव सुन हो जाते हैं, घुटने सुन हो जाते। बताओ कुर्सी बनोगे या मुर्गा बनोगे? दोनों में से एक। उसने कहा कि नहीं, मैं हेलीकॉप्टर बनूंगा। खुदा की पनाह मोरी साहब, इस मौके पर भी जालिम का बच्चा डर नहीं रहा। उसने कहा कुर्सी भी नहीं बनता और मुर्गा भी नहीं बनता, क्या बनूंगा? हेलीकॉप्टर। तो फौजी ने कहा कि वो हेलीकॉप्टर क्या होता है, कैसे बनेगा तू? कहा तू मुझे छोड़, मैं कैसे बनता हूँ। थोड़ा सा कुछ फासले पर फासले हो सके फौजी सारे हंसने लगे, गुस्सा ख़त्म हो गया। ब्रिगेडियर हंस हंस करके वहाँ पर उलट पुलट हो रहा। कहते ऐसा बेगैरत, ऐसा हाजिर दिमाग, ये क्या बला है, डर भी नहीं रहा। कहते नाक को उसका हजरत मैंने पकड़ा, कान भी पकड़ा। मैंने कहा बेगैरत, तुझे नहीं छोड़ूंगा, तू आदि मुजरिम है, तो आदि मुजरिम। बोल कुर्सी बनेगा या मुर्गा बनेगा? कहा नहीं, मैं हेलीकॉप्टर बनता हूँ। मैंने कहा हेलीकॉप्टर क्या? कहा थोड़ा सा मुझे छोड़ दो, कुछ फासले पे, ऐसे हो गया, ऐसा हो गया, ऐसे हो गया, भाग गया। वो आकर के हजरत जी को बताया कि हजरत जी के पास एक चादर होती थी, उस चादर को हजरत कुर्बान जाऊँ। वो फरमाते मौलाना मदनी अपने उस्ताद की यादगार में हरी रंग की चादर होती थी छोटी सी, हजरत जी ने नाक पे रख करके मुंह पे ऐसा हंसा, ऐसा हंसा। कर्नल भी हंसते रहे, कहने लगे खुदा हमारे हाथों को शर करे, हमें ऐसों को कैसे गोली मारे। हालांकि हमें हुक्म है, आर्डर है, इतना कर्फ्यू सख्त है, लेकिन इनको कैसे मारे? लेकिन ये पक्का बेगैरत है। हजरत ने फरमाया कि आप पहचानेंगे उसको? कहा हजरत मैं पहचान लूँगा, लेकिन जब आप जमा करेंगे वो आएगा भी नहीं। अब लड़कों को जमा में पहचानता हूँ उसको, लेकिन ये क्यों, वो जब आप जमा करेंगे वो आएगा भी नहीं। इतना शरीर किस्म का मैंने ऐसा बंदा नहीं देखा। तलबा जी तलबा है, क्या करोगे तलबा? ये हजरत नुआइम रज़ी अल्लाह ताला ने बहुत मजाक की था, बहुत मजाक करता था, समझे। ये तो इस वजह से अल्लाह एक नाबीना साहबी था, उसने कहा मुझे पेशाब लग गया है, अल्लाह के लिए मुझे फासले पे ले जाओ, मैं पेशाब। उसने हाथ इसका पकड़ा, घुमाया फिराया, मस्जिद में लाकर सेन में उसको कहा कि ये मस्जिद तो कच्ची थी, इधर पेशाब करो, मस्जिद में पेशाब। सहाबा ने कोसना शुरू किया, वो भाग गया। और नाबीना साहबी से कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती मस्जिद में पेशाब करते हो? कहा खुदा की कसम, मुझे तो नुआइम ने कहा कि ये कच्ची ज़मीन है, ये मुझे क्या पता है। अब अल्लाह की कसम इसको छोड़ूंगा नहीं, किसी भी सूरत में नुआइम को नहीं छोड़ूंगा, समझे। हफ्ता डेढ़ हफ्ता नहीं गुजरा, वो नाबीना साहबी वो मस्जिद में बैठा हुआ था, सहन में बैठा हुआ,
تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نفل پڑھ رہا تھا، تو حضرت نعیم آ گیا، اپنی آواز بالکل بدل دی، آواز بدل دی، اس کا ہاتھ پکڑا، کہا آپ کو دکھاتا ہوں، نعیم کو دکھاتا ہوں، اور یہاں سے ڈنڈا ہاتھ میں لگے، سیدھا مارو گے نا، یہ نماز پڑھ رہا ہے، نفل پڑھ رہا ہے، سیدھا مارو گے اس کے سر پہ لگے گا۔ اس نے دے مارا حضرت عثمان کو ڈنڈا، حضرت عثمان کے خون ہی خون نکلے، خون ہی خون، نماز توڑنی پڑی اس کو، حضرت نعیم بھاگ گیا۔ اس پر صحابہ اتنے غصہ ہو گئے، انہوں نے کہا اس کو چھوڑیں گے نہیں، اس کو جان سے مار دیں گے۔ تو اس پر پھر یہ ہے کہ حضرت عثمان نے جو جملہ کہا، فرمایا خبردار اس کو چھوڑ دو، یہ بدری ہے، بدری اللہ کے لاڈلے ہیں، یہ بدری ہے اللہ کے لاڈلے ہیں، ان کو چھوڑ دو۔ بہت مزہ کی تھا، یعنی آپ یہ دیکھیں نا کہ اس کی حرکتیں، کہ ایک بدو غریب آیا اپنے اونٹ کو ادھر بازار میں، ذوالمجاز کے بازار آپ جائیں گے، وہیں پر اللہ آپ کا بھلا کرے، اونٹ بٹھایا، جا کر کے سودا لے رہا ہے۔ تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یار آج گوشت نہیں ہے، سمجھے، اس نے نعیم نے آ کر کے کس کر کے اس کے اونٹ کو ذبح کر دیا، نہر کر دیا، اور آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ بازار میں اس نے لگایا، اس نے پورا گوشت بھی بانٹ دیا۔ واپس آ گیا، رو رہا ہے کہ کیا ہوا کیا ہوا۔ لوگوں نے کہا کہ فلاں نے آپ کے اونٹ کو نہر کیا۔ پکڑا اس کو، کہا کہ میں نے نہیں کی، جاؤ حضرت سے پیسے لے لو نا، جاؤ حضرت سے پیسے لے لو۔ ساتھیوں نے کہا تھا مجھے کہ حضرت نے کہا ہے، جا کر کے حضرت سے، حضرت نے اس اونٹ کی قیمت اس کو دی، اور اس کو کہا خدا کے بندے آپ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں۔ یہ کئی دفعہ ایسی حرکت کی کہ توبہ پڑھ کر کے ہنس کر کے تمہارے یہ کہ پیٹ کے اندر تکلیف ہوگی۔ سفر کے دوران حضرت بلال کی بھی اس کو بھوک لگی تھی، ابو بکر تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ صحابہ تھے، بھوک لگی تھی اس کو۔ حضرت بلال کے پاس ستو تھے، کھجوریں تھیں، کہا یہ کھجور مجھے دے دو، کچھ دے دو، مجھے بھوک لگی ہے۔ بلال نے کہا کہ حضرت بلال نے کہا کہ نہیں میں نہیں دے سکتا۔ اس نے کہا مجھے رب کی قسم ہے، اس خدا کی ایسی حرکت کروں گا تیری نسلیں یاد رکھیں گی۔ تو حضرت بلال نے کہا کر جو کچھ تجھے کرنا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر اس وقت کہیں نکلے تھے، یہ یہاں بیٹھا ہوا تھا اور یہ توشہ کو سنبھال رہا تھا، راشن کو سنبھال رہا تھا، اور اس نے اکیلا مانگا، اس نے دیا نہیں۔ حضرت نعیم نے جا کر کے وہ ادھر سے قافلہ آ رہا تھا، قافلہ والوں سے ملا، یہ راستے پر ایسے جا رہے ہیں، قافلہ والوں سے کہا کہ میں مجبور ہوں، مسافر ہوں، میرا ایک غلام کالے رنگ کا ہے، اور رنگ کا کالا ہے، بڑا تکڑا ہے، بہت کام کرتا ہے، تو اگر وہ غلام 1000 کا ہے تو میں مجبوری میں 500 میں آپ کو بیچ رہا ہوں، میں مجبور ہوں، 500 روپے مجھے دے دو اور اس کو لے لو۔ لیکن ایک بات آپ لوگوں کو بتاؤں، جب آپ اس کو گرفتار کریں گے نا تو وہ کہے گا میں آزاد ہوں، کبھی کبھی اس طرح الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے، اس کی فکر نہیں کرنا، چھوڑنا نہیں اس کو۔ پیسے لے کر کے بھاگا، انہوں نے بلال کے ہاتھ پاؤں باندھ کر کے لے گئے اس کو۔ حضرت بلال نے کہا خدا کی قسم میں آزاد ہوں، میں غلام نہیں، اس کو میں اس کا مکان سے غلام ہوں، میں آزاد ہوں۔ ابو بکر نے مجھے آزاد کیا، کہا نہیں، اس نے کہا تھا یہ ایسی الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا، حضرت نے بندے بھیجے قافلے کے پیچھے، دوڑ کر کے قافلے کو پیسے دیے، اور قافلے سے کہا کہ خدا واسطے حضرت فرما رہے ہیں کہ بھئی یہ حرکتی آدمی حرکت کر رہا ہے، بلال کو چھڑا کر کے لائے۔ جب بھی نبی بلال کو دیکھتا الگ ہنستا، اس کو دیکھ کر الگ ہنستا۔ بلال کو کہا کہ تو بھی یاد رکھے گا نا کہ آج کے بعد اس قسم کی حرکتیں تو کرتا۔ یہ ہوتا رہتا ہے مولوی صاحب۔